पाक अमरीका ताल्लुकात में गैर मामूली पेशरफ। सदर डोनाल्ड ट्रंप 5 फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में कैबिनेट रूम में ज़हराना देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर, नायब सदर और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकातें शेड्यूल। तर्जुमान वाइट हाउस के मुताबिक सदर ट्रंप और फील्ड मार्शल की मुलाकात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे होगी। अमरीकी सदर खुद इस गैर मामूली मुलाकात की तफसीलात सोशल मीडिया पर पोस्ट करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की ओहदा संभालने के बाद पाकिस्तान किसी आला तरीन शख्सियत से ये पहली मुलाकात होगी। मुलाकात में पाक भारत कशीदगी, ईरान इसराइल जंग पर तबादला ख्याल का इम्कान। ईरान के इसराइल पर हाइपरसोनिक और फतह 1 मिसाइल से हमले, मजीद 20 मिसाइल दाग दिए। तेल अवीव, जेरूसलम, मकबूजा, बैतुल मक़दस और शरोन धमाकों से गूंज उठे। आयरन डोम ईरानी मिसाइलों को रोकने में नाकाम। ईरानी सरजमीन पर हमला करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले इसराइली एयर बेसिस को निशाना बनाया। इसराइली तेल अवीव के मुज़ाफ़ाती इलाकों को खाली कर दें। ईरान के फतह मिसाइलों ने इसराइली दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया। इसराइली फ़ज़ाई हुदूद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। पासदाराने इनक़लाब का दावा। ईरान के इसराइल पर हमलों में हलाक सेहूनियों की तादाद 27 हो गई। 600 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद का हेडक्वार्टर्स भी ईरानी हमलों की जद में आ गया। इसराइल का तमाम एयरपोर्ट्स और फ़ज़ाई हुदूद बंद रखने का ऐलान। इसराइल के ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान में हमले जारी। तेहरान के डिस्ट्रिक्ट 18 के रिहायशी इलाका छोड़ दें। इसराइली फ़ज़ाइया की धमकी। ईरानी खातिमुल अंबिया मरकज़ी हेडक्वार्टर्स के नए सरबरा अली शादमानी शहीद। इसराइली फ़ौज का दावा, इसराइली हमलों में 230 ईरानी शहीद, 1400 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। हमारा सब्र अब खत्म हो रहा है। ईरान गैर मशरूत हथियार डाल दे। अमरीकी सदर ट्रंप की धमकी। हमें मालूम है ईरान के सुप्रीम लीडर कहाँ छुपे हुए हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर बहुत आसान हदफ हैं। अभी ईरानी सुप्रीम लीडर को मारने नहीं जा रहे। अमरीकी शहरियों या फौजियों पर हमलों से खबरदार करते हैं। अमरीका का जंग में कूदने का खतरा। ईरान ने अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की तैयारियां मुकम्मल कर लीं। अमरीकी हमलों खुसूसन फर्दों पर हमले की सूरत में रद्द-ए-अमल आएगा। अमरीकी अड्डों पर हमला इराक से शुरू हो सकता है। अमरीकी अखबार का दावा। चीन का अमरीकी सदर और ईरान इसराइल तनाज़े को बढ़ाने का इल्ज़ाम। ट्रंप ईरान इसराइल कशीदगी में जलती पर तेल का काम कर रहे हैं। तेहरान खाली करने की वार्निंग, शोलों को हवा देना है। ईरान की सालमियत खतरे में डालने वाला कोई इक़दाम काबिल कबूल नहीं। चीनी वज़ारत ख़ारिजा का मौक़िफ़। चीनी सदर शी जिनपिंग का ईरान और इसराइल से कशीदगी फ़ौरी तौर पर ख़त्म करने का मुतालबा। ईरान में फौजी कार्रवाइयों से हुकूमत की तब्दीली बड़ी गलती होगी। हुकूमत की तब्दीली से अफरा तफरी फैलेगी। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन ने कहा कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से मामला तय करने के लिए मुज़ाकरात की बेस पर आना चाहिए। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी और बरतानवी फ़ौज का मुतहर्रिक होना ईरान के लिए पैगाम है कि मसले का सिफारती हल तलाश किया जाए। सदर ट्रंप इन आलमी रहनुमाओं की क़यादत कर रहे हैं जो तेहरान से मुआहदे का मुतालबा करते हैं। फ़रीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहिरा करें। बरतानवी वज़ीर दिफ़ा जॉन हेली का मौक़िफ़। अमरीकी शहरी ईरान और इराक़ का सफ़र ना करें। अमरीकी शहरियों की मदद के लिए मिडल ईस्ट फोर्स कायम कर दी। अमरीकी शहरी ज़रूरी सफ़र के लिए भी सफारत खाने से राबता करें। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा टैमी ब्रोस की ब्रीफिंग। ईरान में फंसे पाकिस्तानियों की वापसी का सिलसिला जारी। PIA की पहली खुसूसी परवाज़ अशकाबाद से 107 मुसाफिरों को लेकर इस्लामाबाद पहुंच गई। ईरान में मौजूद पाकिस्तानी शहरी ज़मीनी रास्ते के जरिए तुर्कमेनिस्तान के शहर अशकाबाद पहुंचे। मुसाफिरों ने हुकूमत और PIA के बरवक्त इक़दाम को सराहा। गाज़ा में जो कुछ भी हो रहा है वो इंसानी ज़मीर पर दाग है। ये सिर्फ इंसानी बहरान नहीं, इंसानियत का ज़वाल है। आलमी बरादरी खामोश ना रहे। ख़तरात शदीद तर हो चुके हैं। आलमी क़वानीन और निज़ाम की साख्त का इम्तिहान है। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का फ़लस्तीन की सूरत हाल पर जनरल असम्बली के इजलास से खिताब।
مجھ میں اور شہباز شریف میں کوئی فرق نہیں، وزیر اعظم کوئی بھی ہو فرق نہیں پڑتا، ہم ایک ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے کہا کہ ایران کے خلاف جارحیت ہو رہی ہے، ایران کے معاملے پر حکومت پاکستان کا موقف حق پر مبنی ہے۔ نواز شریف کا دورہ برطانیہ مکمل، آج وطن واپس روانہ ہوں گے۔ قابض اسرائیلی فورسز کی غزہ میں وحشیانہ کارروائیاں جاری، پناہ گاہوں اور خیموں پر حملوں کے ساتھ ساتھ خوراک کے متلاشی افراد پر گولہ باری، 24 گھنٹوں میں مزید 65 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی۔ ترک اور امریکی صدر کے درمیان 24 گھنٹے میں 3 بار رابطہ، رجب طیب اردوان کا ایرانی ہم منصب سے بھی رابطہ، مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بات چیت، ترک صدر کی کشیدگی کم کرنے اور ایٹمی مذاکرات کی بحالی کے لیے ثالثی کی پیشکش، صدر اردوان کا روسی ہم منصب کو بھی ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی تازہ ترین صورتحال پر گفتگو، ترک صدر نے کہا مشرق وسطیٰ نئی جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ایرانی سپریم لیڈر کا انجام بھی صدام حسین جیسا ہوگا، تہران میں فوجی اور حکومتی اہداف پر حملے جاری رہیں گے، ایرانی عوام فوری طور پر تہران چھوڑ دے، اسرائیلی وزیر دفاع کی دھمکی، اسرائیل کا ایران کے مرکزی بینک پر سائبر حملے کے بعد ایران میں ATMs بند ہو گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور برطانوی وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی بگڑتی سیکیورٹی صورتحال پر گفتگو، دونوں رہنماؤں کا کشیدگی کم کرنے اور مزید بگاڑ سے بچنے پر زور، اسرائیلی حملوں سے امن و استحکام کو شدید خطرات لاحق ہیں، ایران پر بلا جواز حملوں نے خطے کو عدم استحکام کی جانب دھکیل دیا، اسحاق ڈار کی گفتگو، وزیر خارجہ کو متحدہ عرب امارات کے ہم منصب کا بھی فون، دونوں رہنماؤں کی ایران پر اسرائیل کے حملوں پر گفتگو، علاقائی امن و استحکام یقینی بنانے کے لیے کوششوں کی حمایت کی ضرورت پر زور دیا، وزیر خارجہ سے اسپین کے سفیر کی ملاقات، عالمی اور خطے کی صورتحال پر گفتگو۔ مجھ میں اور شہباز شریف میں کوئی فرق نہیں، وزیر اعظم کوئی بھی ہو فرق نہیں پڑتا، ہم ایک ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ ایران کے خلاف جارحیت ہو رہی ہے، ایران سے ہمارا تعلق مذہبی اور ثقافتی ہے، ایران کے معاملے پر حکومت پاکستان کا موقف حق پر مبنی ہے، پاکستان نے بھارت کی جارحیت کے خلاف اپنا دفاع کیا، ہماری فوجی صلاحیت دفاع کے لیے ہے، موجودہ حالات میں سب کو مل کر کام کرنا چاہیے، صدر مسلم لیگ نون کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام، نواز شریف کا دورہ برطانیہ مکمل، آج واپس وطن کے لیے روانہ ہوں گے۔ وزیراعظم نے عالمی سطح پر امن بات کرنے کی ٹاسک دی، بلاول بھٹو زرداری کا جرمن نشریاتی ادارے DW کو انٹرویو، کہا پاک بھارت کے درمیان جنگ بندی ہوئی لیکن امن کا قیام ممکن نہ ہو سکا، دنیا جنوبی ایشیا میں مکمل امن کے لیے کردار ادا کرے، خطے میں امن کا قیام مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے ہی ممکن ہے، بلاول بھٹو کی قیادت میں پاکستانی وفد کا دورہ مکمل، وطن واپس پہنچ گیا، سفارتی وفد امریکہ، برطانیہ، یورپ میں عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں کی، بھارتی جارحیت اور یک طرفہ اقدامات سے دنیا کو آگاہ کیا۔ قابض اسرائیلی فورسز کی غزہ میں وحشیانہ کارروائیاں جاری، پناہ گاہوں اور خیموں میں حملوں کے ساتھ ساتھ خوراک کے متلاشی افراد پر گولہ باری، 24 گھنٹوں میں مزید 65 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی، اسرائیلی ٹینکوں کی امداد حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے ہجوم پر فائرنگ، بھوک اور افلاس کے شکار 20 فلسطینی شہید، متعدد زخمی، اسرائیلی ٹینکوں نے خان یونس میں بھی شہریوں پر 2 گولے داغے، گلی سے درجن کے قریب فلسطینیوں کی مسخ شدہ لاشیں برآمد، شہداء کی مجموعی تعداد 55,469 ہو گئی۔